आराफ आयत नंबर 180। वलिल्लाहि अस्माउल हुस्ना, अल्लाह इरशाद फरमा रहा है अल्लाह ही के लिए बेहतरीन नाम है। फदऊह बिहा, पस पुकारो उसे उन नामों के जरिए। वदरुल्लज़ीना युल्हिदूना फी अस्माइह, और उन्हें उनके हाल पर छोड़ दो जो अल्लाह के नामों में इल्हाद से काम लेते हैं। सयुज़ौना मा कानू यामलून, बहुत जल्द उन्हें पता चलेगा कि उन्होंने अपना क्या नुकसान किया है। अजीजो, नहनु अस्माउल हुस्ना बात हो चुकी। सैयदा का एक उन्वान मारिफत, बीबी की कुन्नियत उम्मुल अस्मा। आइम्मा अहले बैत अस्मा इलाही, अल्लाह के नामों की जो असास है, बुनियाद है, खैर रसा है, उसे कहेंगे उम्मुल अस्मा। जनाब ज़हरा उम्मुल अस्मा है। एक लफ्ज इस्तेमाल होता है मीर साहब हसब, और एक लफ्ज इस्तेमाल होता है नसब। कहते हैं साहब मेरे दादा ऐसे, मेरे परदादा ऐसे, हमारी चौथी पुश्त के अंदर 5 हजारी और 6 हजारी और 6 हजारी बुजुर्ग थे, वो शजरों में भी लिखा हुआ है जी, हमारे अजदाद ऐसे। ये जो आबा व अजदाद का तस्करा है ना, ये नसब का तस्करा है जी। दादा ऐसे, परदादा ऐसे, नसबी तस्करा है। किसी का नसब सिवाय सादात के, किसी का नसब शरफ अता करने वाला नहीं है। कहा जाएगा भाई तुम्हारे दादा ऐसे थे, तुम कैसे हो ये बताओ, तुम भी कुछ हो जी। पेदरम सुल्तान बूद, तुम्हारे अब्बा सुल्तान थे, तुम क्या हो? तो जब इंसान नसब की बात करता है तो उसके आबा व अजदाद का तस्करा किया जाता है, मगर यह आबा व अजदाद का तस्करा उस वक्त हुस्न पाता है जब हसब भी अच्छा हो। तवज्जो है बात के, यानी नसब बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी बात है, मगर इससे ज्यादा और इसमें हुस्न और नूरुन अला नूर कैफियत जब होगी जब हसब भी अच्छा हो। अपना किरदार बताओ, अपना काम बताओ। अजीजो आमादा है तो जुमला हदिया कर रहा हूं। सैयदा का नसब है बज़अतुर रसूल और हसब है उम्मु अबीहा। सैयदा नसबन बज़अतुर रसूल है। सैयदा का नसब क्या है? लौला अली लमा कान अलिफ, कल बात हो चुकी। लौला अली लमा कान अलिफ फातिमा कुफ़्मुन अला वजहिल अर्ज़ आदमुन फमन दूना। अगर अली ना होते तो फातिमा का कोई शोहर ना होता, आदम और आदम के अलावा। जो असलाब शामिखा और अरहाम मुतहरा से होती हुई आई वो शख्सियत और है, और जो दफअतन आई हो उसे फातिमा ज़हरा कहा जाता है। तो अब नबी मुकर्रम से जनाब ज़हरा का जो नसब जुड़ेगा वो है बज़अतुर रसूल, और हसब जनाब ज़हरा का है उम्मु अबीहा। जनाब ज़हरा की कुन्नियतों पर गौर करने के लिए इस आयत को मुंतखब किया था। देखिए बीबी की जात, बीबी का वजूद एक इस्तिस्नाई वजूद है, एक इस्तिस्नाई वजूद है। तमाम आइम्मा अहले बैत मासूम हैं, तमाम आइम्मा अहले बैत सादिक हैं, सारे आइम्मा काज़िम हैं, सारे आइम्मा शहीद हैं, हर इमाम आलिम है। ये कुछ उमूमी सिफात हैं मासूमीन की। सैयदा का वजूद इस्तिस्नाई वजूद है, जिसमें एक उन्वान इस्तिस्नाई वजूद होने में ये कि सैयदा का हत्ता अक़्द भी इमामत और विलायत की तरह अम्र इलाही है। तवज्जो, जैसे अल्लाह खलीफा चुनेगा, जैसे अल्लाह इमाम चुनेगा, ऐसे ही अल्लाह फातिमा का शौहर चुनेगा। ये कहीं और नहीं है भाई, जनाब ज़हरा के अलावा कहीं और ये कैफियत नहीं है। वो जो अल्लाह के खास इख्तियारात और अल्लाह के पास खास अल्लाह का काम है कि ये अल्लाह करेगा, उनमें से एक काम यह है कि अल्लाह तय करेगा कि फातिमा का शौहर कौन है। लिहाजा अर्श पर परवरदिगार आलम ने जनाब ज़हरा का अक़्द मौला अली के साथ पढ़ाया, और
पढ़ाते हुए पूछा कि फातिमा बताओ तुम्हारा महर क्या रखूं? सैयदा ने फरमाया बाबा की उम्मत की बख्शिश, उम्मत मुस्तफा की निजात। और फिर सरकार से फरमाया ऐ मेरे रसूल, अब जमीन पर फातिमा का अक़्द आप पढ़ा दीजिए। ये जो रिश्ते हैं ना हमारे, ये दुनिया के अंदर महदूद हैं जी। बेगमात आपकी आपको जन्नत में नहीं मिलेंगी। बद्दुआ नहीं दे रहा, दुआ दे रहा हूं। हाँ, सिर्फ आपको नहीं दे रहा, उन्हें भी दुआ दे रहा हूं। वो कहेंगे मौलाना सिर्फ हम ही थोड़ी, यही थोड़ी हमें बर्दाश्त कर रहे हैं, हम भी तो इन्हें बर्दाश्त कर रहे हैं। ये जो बेगमात हैं ये आपको जन्नत में नहीं मिलेंगी, इसलिए कि ये दुनिया में बनाया हुआ रिश्ता है। जो दुनिया का बनाया हुआ रिश्ता है वो दुनिया में खत्म। कायनात में वाहिद जोड़ा है जिसका रिश्ता दुनिया में बना ही नहीं, लिहाजा दुनिया में खत्म भी नहीं होगा। ये वाहिद जोड़ा है जो महशर में भी जन्नत में भी जनो शोहर रहेंगे, उन्हें अली व बतूल कहा जाता है। सैयदा का मौला अली के साथ जो इज़्दिवाजी रिश्ता है, जो जनो शोहर का रिश्ता है, जो ज़ौजियत का उन्वान है, वो जन्नत में भी बाकी रहेगा। ये इस्तिस्नाई है, ये हर एक के लिए नहीं है ऐसा, किसी इमाम के लिए ऐसा नहीं है। उनकी ज़ौजाओं के साथ उनकी ये इस्तिस्नाई कैफियत नहीं है, किसी नबी के साथ नहीं है, किसी इमाम के साथ ऐसा नहीं है। हत्ता सरकार के नालैन पाक से झड़ने वाले लाखों करोड़ों खाक के जर्रात, मेरी और आपकी आंख का सुरमा, सरकार का किसी ज़ौजा के साथ ये ताल्लुक नहीं है। नबी मुकर्रम की कोई ज़ौजा नबी मुकर्रम के साथ जन्नत में हो, ये कोई इस्तिस्नाई कमाल नहीं है उनका, सिर्फ जनाब ज़हरा की जात। ये बीबी का मकाम इस्तिस्नाई मकाम है, किसी और को ये फजीलत हासिल नहीं है। इसी तरह जनाब ज़हरा के इस्तिस्नाई अजमतों में एक अजमत का उन्वान, हर मासूम इमाम की, हर मासूम की ज़ियारत शुरू होती है सलाम से, अस्सलामु अलैका, अस्सलामु अलैका। लेकिन जनाब ज़हरा की जो ज़ियारत शुरू होती है ना, वह अस्सलामु अलैका से शुरू नहीं होती। या मुम्तहिनतो इम्तहनकिल्लाह क़ब्ल अन यख़्लुक़किल्लाह, ऐ मुम्तहिना, और ऐसी मुम्तहिना कि जिसकी खिलकत से पहले उसका इम्तहान ले लिया गया। ये वाहिद जात है कि जिसका हम सब दुनिया में आए हैं इम्तहान देने, दुनिया में इम्तहान देने आए। ये बीबी वो है जो इम्तहान देकर आई है। मेरे बच्चों जवानों, मैं आपसे बात कर रहा हूं, आइम्मा अहले बैत के फजाइल और मनाक़िब अज़मतें हलक से नहीं उतरेंगी जब तक ये फार्मूला, ये कायदा अपने जहन में नहीं बिठाओगे। और वो क्या? इन हस्तियों के दो जंबे हैं, दो पहलू हैं, दो रुख हैं, दो जलवे हैं। इन्हें सिर्फ बशरी जलवे में मत जानना, इन्हें सिर्फ जाहिरी बदन के अंदर देखकर मत परखना, वरना तुम अपने जैसा समझकर उलझोगे कि ये कैसे और वो कैसे। इनका दूसरा जंबा नूरी जंबा है, इनका दूसरा जंबा हकीकी जंबा है, इनका दूसरा जंबा असली जंबा है। बदन मुबारक बेसत के 5 साल पहले दुनिया में आया, लेकिन क्या जनाब ज़हरा बेसत के 5 साल पहले वजूद में आई? वजूद जनाब ज़हरा का कब से है? और बदन मुबारक सरकार का जब दुनिया में तशरीफ लाया है, ये जंबा बशरी जंबा है। लेकिन सैयदा का वजूद कब से है, इसका अंदाजा मेरे और आपके बस की बात तो नहीं है। जब अल्लाह शैतान से ये कहे, या इब्लीस मा मनाअका अन तस्जुदा लिमा खलक, या इब्लीस मा मनाअका अन तस्जुदा लिमा खलक़तु बियदैया इस्तकबरता अम कुन्ता मिनल आलीन, ए इब्लीस, ए शैतान, तुझे उसे सजदा करने से किसने रोका था जिसे मैंने अपने दोनों हाथों से बनाया था? मुतकब्बिर हो गया था या आलीन में से था? कोई थे ना आलीन। मुझे अल्लामा नक्कन साहब का जुमला हसीन याद आ रहा है, वो फरमाते हैं आलीन अली की जमा है, आलीन अली, आलीन अली की जमा है। और वो जुमला फरमाते हैं आलीन अली की जमा है। याद रहे, जब ये सब वहां थे तो सब अली थे, यहां आए तो सब मोहम्मद है।
تھے نا, ان کا وجود پہلے سے تھا, لہذا خبردار انہیں بشری حلیے میں صرف محدود مت سمجھنا. بچوں سے کہہ رہا ہوں, بزرگوں کو سبق سنا رہا ہوں. اور اگر بشری انداز سے بھی دیکھنا ہے تو ہمارا بدن اور ان کا بدن ایک جیسا نہیں ہے جی. ہم نے ولی بھائی دار التحقیق کے اندر جو نشستیں علماء کے ساتھ ہو رہی ہیں, ان میں کوئی ہم 4-5 نشستیں کی سرکار دو جہاں کے بدن کے فضائل اور مناقب کے اوپر. تو ایک نشست ہماری یہ تھی کہ صرف علماء آ کر یہ بتائیں کہ سرکار کا جو سایہ نہیں تھا اس پر ہمارے, یہ جو سرکار کا سایہ نہیں تھا, سرکار کا سایہ نہیں تھا, یہ سارے مباحث کیا اہل سنت کے لیے چھوڑ دیے ہم نے کہ وہی اپنی کتابوں میں لکھیں. میں تو اس روایت تک بھی پہنچا کہ صرف سرکار کا ہی سایہ نہیں تھا, تمام ائمہ کا سایہ نہیں تھا, کسی امام کا سایہ نہیں تھا. یہ ان کے بدن کا معجزہ ہے. اب میں نہیں جانا چاہ رہا, میرا مضمون نہیں ہے کہ سایہ کے اوپر بحث کروں, لیکن اس بحث کو پختہ کرنے کے بعد عرض کر رہا ہوں آپ سے جی. سایہ, مگر ایک جملہ کہنے کا دل کہہ رہا ہے, سایہ اندھیرا ہوتا ہے, ظلمت ہے, اور نور سے کبھی ظلمت صادر نہیں ہوتا. صلوات پڑھ لیں محمد و آل محمد. بھائی اتنا بڑا مجمع صلوات سب نہیں پڑھ رہے. اللہم صلی علی, توجہ کر رہے ہیں آپ حضرات. تو خبردار ان کا بدن بھی, یعنی اگر ہم 2 جنبوں کے پر بات کر رہے ہوں کہ ان کا ایک پہلو نوری ہے, ایک پہلو ان کا بشری ہے, ہم بشر محض نہیں مانتے, ہم نوری بشر مانتے ہیں. مگر بشر بھی وہ بشر جس کا بدن ہمارے بدن کی طرح نہیں ہے. سرکار جیسے سامنے دیکھتے تھے ایسے پیچھے دیکھتے تھے. سرکار آنکھیں بند کر کے بھی دیکھتے تھے جیسے آنکھیں کھلی میں دیکھتے تھے. سرکار دو جہاں نماز پڑھا رہے ہیں, 6ٹھی صف میں 2 صحابہ کرام میں آپس میں بات ہوئی. نماز جماعت کے بعد سرکار نے ان کو بلا کے کہا کہ آپ نے ان سے یہ کہا اور آپ نے یہ کہا. کہا یا رسول اللہ ہم تو 6ٹھی صف میں تھے. حضرت فرمایا جیسے میں آگے دیکھتا ہوں ایسے پیچھے دیکھتا ہوں. بہت سی مثالیں ہیں. ہمارے یہاں بھی یہ روایت موجود ہے, مولانا حسین صاحب ہمارے یہاں بھی یہ روایت موجود ہے, 2 قدم کے فاصلے پر تھیں جناب زہرا. امام حسین کو بھوک لگی, ایک رونے کی آواز امام حسین نے بلند فرمائی. نبی مکرم دوسری آواز سننا نہیں چاہتے تھے. حضرت نے اپنا انگوٹھا امام حسین کے منہ میں دے دیا اور امام اور نبی کے انگوٹھے سے دودھ نکلنے لگا. تو امام حسین ہمک ہمک کے پینے لگے. تو سرکار نے اپنا ہاتھ سر مبارک پہ رکھا, امام حسین کے سر پہ رکھ کے سہلاتے ہوئے فرمایا حسین آرام آرام سے پیو, یہ اللہ نے تمہارے لیے بنایا ہے. میں صرف جلدی چند مثالیں دے رہا ہوں کہ ان کا بشری پہلو اور ان کا نوری پہلو. انہیں اب یہ وجود جو خلقت سے پہلے آزمائی گئی ہیں, کیا مطلب ہے اس کا, کیسے سمجھیں گے اسے؟ یہ زیارت نامہ ہے بھائی, میری خطابت نہیں ہے, میری ذاکری نہیں ہے, یہ زیارت نامہ ہے. سیدات دنیا میں آئی نہیں ہے کہ اللہ نے انہیں خلق ہونے سے پہلے آزما لیا. کیا مطلب ہے اس کا, کیسے سمجھیں گے اس کو؟ ماننا پڑے گا کہ ان کا ظاہری وجود ہم پر کرم ہوا ہے کہ اللہ نے انہیں ظاہری وجود میں یہاں بھیجا ہے. یہ ہم پر احسان ہوا ہے کہ ہم ان کے ماننے والے ہیں, ورنہ ان کا وجود حقیقی یہ نہیں ہے جی. سیدہ بستر وجودی ہیں. میں حضرت آیت اللہ جوادی کا جملہ مجھے زبان پر آ گیا. بستر وجودی ہیں نبی مکرم کے لیے, بستر وجودی ہیں مولا علی کے لیے, بستر وجودی ہیں امام حسین کے لیے, امام مہدی کے لیے. سیدہ کے بغیر نہیں ہے کچھ بھی. اس حدیث کی تشریح رہنے دیجئے. لولاک لما خلقت الافلاک, اگر آپ نہ ہوتے تو میں کائنات کو خلق نہ کرتا. لولا علی لما خلقتک, اور اگر علی نہ ہوتے تو اے مصطفیٰ میں آپ کو خلق نہ کرتا. ولولا فاطمہ لما خلقتکما. بحثیں کی ہیں, اس پہ مباحثے ہوئے ہیں, کتابوں میں بزرگوں نے عرفاء نے لکھا ہے. اس کا مطلب متم وجود نبی مکرم, متم وجود جناب مولا کائنات,
نبی مکرم کا وجود تمام ہوتا ہے، مکمل وجود رسالت مآب، متم وجود رسالت مآب جناب زہرا کی ذات۔ جی، اطعمہ اور اشربہ، معقولات اور مشروبات، یہ صرف مادی نہیں ہے، صرف مادی، یہ پانی، یہ کھانا، یہ مادی مشروب اور معقول ہے۔ معقولات اور مشروبات روحانی بھی ہیں، مانوی بھی ہیں، جو حقیقی ہیں۔ ہوتا ہے نا ایسا کہ بدن کو پانی اور غذا کی طلب تھی، مگر اچانک ایک جملہ ایسا سننے کو ملا، اچانک ایک منظر ایسا دیکھنے کو ملا کہ بھوک ہی بھول گئے، پیاس ہی اب نہیں لگ رہی۔ بھائی بہت دیر پہلے احساس ہو رہا تھا، 2 گھنٹے سے وہ احساس جو 2 گھنٹے پہلے تھا اب نہیں ہو رہا۔ وہ کیوں نہیں ہو رہا؟ کہ کوئی منظر دیکھ لیا، وہ جو منظر دیکھ لیا، وہ جو بات سن لی، وہ جو گفتگو سن لی، وہ در حقیقت وہ عقل معنوی ہے، شرب معنوی ہے، وہ معنوی غذا، وہ معنوی پانی ہے، وہ معنوی مشروب ہے جس کے پینے پہ احساس ہی نہیں ہو رہا۔ اب آپ اسی مجلس میں لے لیجئے، بعض جگہ مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ بدن تکلیف میں ہے کہ ایک دوسرا پہلو بدلے گا تو دوسرے کو تکلیف ہوگی۔ اس وقت بہت سے لوگوں کا بدن تکلیف میں ہوگا، مگر روح کو غذا مل رہی ہے یا نہیں؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یعنی یہ غذا نہیں ہے؟ یہ جو اس وقت غذا دی جا رہی ہے یہ غذا نہیں ہے؟ یہ غذا تو اس غذا سے کہیں قیمتی ہے۔ جناب سلمان فارسی کو مولا علی نے گلے سے لگا کر کچھ دیر تک ان کے سینے سے سینہ لگایا اور سینے سے کچھ منتقل کیا سینے میں۔ 3 دن بغیر کچھ کھائے پیے سلمان ایک کنویں میں منہ دے کر کچھ کہتے رہے۔